बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। आज हमारा जो मौजू है वो आपके कमेंट्स हैं और उन्हीं कमेंट्स के ऊपर जो है ना वो हम आज डिस्कस करेंगे कुछ चीज़ें। तो सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने पिछले दिनों एक वीडियो अपलोड की है एक पीर के हवाले से, तो उसके ऊपर जो कमेंट्स हैं वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। उबैदुल्लाह केपी के उन्होंने लिखा है, जी अल्लाह इन ज़ालिमों को हिदायत दे। और दूसरा जो इनका कमेंट्स है वो है कि सुभान अल्लाह, हाँ जी, लुकमान भट्टी कहते हैं कि अली भाई माइक दरमियान में रखा करें ताकि दोनों की आवाज़ को अच्छे से रिकॉर्ड किया जा सके। जी इंशाल्लाह इस पर मैं ज़रूर जो है ना वो बेहतर इसको करने की कोशिश करते हैं इंशाल्लाह। आप इसी तरह हमें बेहतरीन जो है वो अपनी जो राय है वो देते रहते हैं, तो उससे अल्लाह की तौफीक से हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता है। अच्छा जी, अगला कमेंट है कि हमारी वीडियो है शैतानी गिरा, इवल नॉट्स के ऊपर हमने एक वीडियो मुकम्मल जो है ना वो बनाई थी कि शैतान की गिरा कैसे लगती है। तो उसके ऊपर जो हरीम चौधरी हैं उन्होंने एक कमेंट किया है कि कारी साहब आपने रहम की गिरा खोलने का नहीं बताया, वो भी बता दें। तो इंशाल्लाह ये इसके ऊपर एक बड़ी मुफस्सल और बड़ी तफसीली वीडियो जो है वो मैं इंशाल्लाह बहुत जल्द अपलोड करूँगा। और मुझे ये लगता है कि आपको वीडियो दोबारा जो है ना वो मुकम्मल तफसील से देखनी चाहिए। बाकी इंशाल्लाह बिज़निल्लाह अगर उसमें कोई कमी है तो मुझे ज़रूर बताएं, और रहम की गिरा के हवाले से इंशाल्लाह एक तफसीली वीडियो जो है वो इंशाल्लाह हम जल्दी अपलोड करेंगे इंशाल्लाह। दुआए हिज़्बुल बहर की शरह हैसियत के हवाले से हमने एक जो है ना वीडियो अपलोड की थी। तो सईदुल हक अख्तरी इन्होंने 3 दिन पहले जो है ना ये कमेंट किया है, बड़ा सुभान अल्लाह बड़ा अजीब है। सबसे पहले तो मैं इस पर ये कहूँगा कि आपको अगर आपको लगता है कि ये जो आपने बात लिखी है आपका ज़मीर मुतमईन है तो फिर आपको आपकी तरबियत मुबारक हो। लेकिन यहाँ पे जो आपने बात लिखी है वो क्या है कि वो मैं पढ़ के आपको सुनाना चाहता हूँ। चूँकि वैसे भी ये पब्लिक है तो पब्लिक में इसको डिस्कस करने से मेरा ख्याल कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो लिखा है, जी ओ जंगली जानवर गधे, क्या अल्लाह के रसूल किसी को ख्वाब में या किसी भी तरह सिखा नहीं सकते? बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं। मैं ये तफसीली इस पर जो है ना वो अपना जो ओपिनियन है वो भी देना चाहूँगा इंशाल्लाह। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो कुरान और हदीस में नहीं नज़र, यानी नहीं नज़र का चश्मा पहनने की बजाय दुआ पढ़ लेते। क्या ये चश्मा कुरान और हदीस में यानी में है? अहमक, बेवकूफ़, ये इन्होंने जनाब ये लिखा है। सुभान अल्लाह, इनकी तरबियत का आपको इस कमेंट से अंदाज़ा हो ही गया होगा। तो यहाँ पे देखें कितनी यानी उनके हिसाब से बड़ी, उन्होंने अपने हिसाब से बहुत अच्छी बात करने की कोशिश की है। लेकिन अब मैंने चश्मा पहना है तो क्या चश्मा कुरान और सुन्नत से साबित है? ये सवाल चेक करें इस बंदे का, इस बंदे की तरबियत का और इल्म से मोहब्बत की आप क़ुव्वत चेक करें। और नंबर 2, मिसाल के तौर पे मैंने कैप पहनी है, मैंने ये घड़ी पहनी है, इन चीज़ों का ये मेरे पहनने से इस्लाम के साथ इसका लेना देना क्या है? या ये मैं नहीं पहनूंगा तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन मुझसे ये सवाल करेंगे कि जी मैंने ऐनक नाजिल की थी, तूने ऐनक क्यों नहीं पहनी? और इसी तरह मैंने ये कैप नाजिल की थी या कैप दुनिया में बनाई थी, तूने कैप क्यों नहीं पहनी? ये ऐसे अहमकाना और बेवकूफ़ाना जो है ना वो सवालात करते हैं जिनको ज़रा सा भी वो नहीं होता। और मैंने यहाँ पे ये कहा था, इस वीडियो के अंदर मैंने बड़ी तफसील के साथ इस पर बात की है कि ये दुआ हिज़्बुल बहर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुछ लोगों ने इसको जो है ना वो जोड़ने की कोशिश की है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ सिखाई है। तो
میں اس کے اوپر بڑی مفصل گفتگو کر چکا ہوں، اور بار بار جو ہے نا وہ اس پر بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ کو قرآن و حدیث کے دلائل آپ کے سامنے موجود ہوں، قرآن و حدیث کی بات آپ کے سامنے موجود ہو، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو فالو کریں۔ اور اگر آپ کا دل نہیں مانتا تو کم از کم یہ اتنی بد زبانی اور بدتمیزی اور بد لحاظی کا جو معاملہ ہے نا، اس کو آپ اپنے گھر تک محدود رکھیں تو میرا خیال زیادہ بہتر ہے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ کوئی مطلب آپ کو آپ ہی کی زبان میں آپ کو جواب نہیں دے سکتا، ضرور دے سکتے ہیں اور سب دے سکتے ہیں، لیکن جو جو تربیت ہے وہ ہمارے آڑے آ جاتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تربیت کی ہے کہ سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر، مسلمان کو گالی دینے والا فاسق اور اس کو قتل کرنے والا کافر ہوتا ہے، یعنی کفر کرتا ہے۔ تو اس لحاظ سے ہمیں اس چیز کا جو ہے نا وہ لحاظ اور خیال کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح ایک جو ہے نا وہ کمنٹ تھا ہمارا تحسین المنزل کے حوالے سے کہ قاری صاحب آپ دن میں اتنے لوگوں کو پڑھتے ہیں، آپ کو کچھ نہیں ہوتا، اپنی حفاظت کے لیے کون سے ایسے وظیفے اور صورتیں پڑھتے ہیں، پلیز ہمیں بھی بتائیں۔ کامران، میر کامران، یہ جی بڑی خوبصورت بات کی ہے، سبحان اللہ۔ اور میں آج یہاں پہ ایک اور چونکہ میرے پاس سوال موجود تھا تو میں اس پر بھی ڈسکس کروں گا انشاءاللہ۔ پہلا تو سوال یہ ہے کہ آپ دن میں اتنے لوگوں کو ملتے ہیں، آپ کے اوپر کوئی تاثیر نہیں ہوتی؟ تو میرے بھائی، میرے ناظرین اور میری بہنوں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ اس میں سب سے اہم جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حفاظت سب سے بڑی اور بہترین حفاظت ہے۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین۔ اور جب آپ اہل زمین پر، اللہ کی مخلوق کے اوپر آپ آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس میں آسانیاں بھی پیدا واقعتاً ہوتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت سارے ایسی مخلوقات اور بہت سارے اس طرح کے شیاطین جو ہیں وہ ہمارے ہم ان کے مقابلے میں ہیں، وہ ہمارے مقابلے میں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک چیز جس کو عدو مبین کہا ہے، کھلا دشمن ہے، تو وہ یقیناً وہ دشمنی تو ہے ہی، لیکن الحمدللہ اپنے صبح و شام کے اذکار کی پابندی کرتے ہیں اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ جہاں تک ممکن ہو سکے اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات کی روشنی میں اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرتے ہیں، اخلاقی اعتبار سے اور دنیاوی اعتبار سے، ہر لحاظ سے ہماری یہ کوشش ہوتی ہے، میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میری زبان اور ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کسی کو کوئی مسائل نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہماری لوگوں کے حق میں کی گئی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول کرے، اور ہمارے حق میں کی گئی لوگوں کی دعائیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے۔ تو بے شمار سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ حفاظت کے اسباب اختیار کرتے ہیں، جیسے صبح و شام کے اذکار ہیں، دعائیں ہیں، اور اسی طرح اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا کردار آپ لوگوں کی دعاؤں کا ہے۔ تو جیسے جیسے آپ لوگوں کی دعائیں ہمارے ساتھ رہتی ہیں، ویسے ویسے اللہ تعالیٰ کی حفاظت بھی بفضل اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ تو الحمدللہ۔ اور اس میں اللہ کریم، اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے